यूसुफ आयत 76 फ़बदा बस इब्तदा की यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तलाशी लेने की बिअउइयतिहिम उनके सामान से क़ब्ल विआइ अख़ीही अपने भाई के सामान से पहले सुम्मस्तख़रजहा फिर निकाला उस पैमाने को मिन विआइ अख़ीही अपने भाई के सामान से कज़ालिका किदना लियूसुफ इसी तरह हमने तदबीर बतलाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को। लेकिन जिससे पहले मैंने अभी आपको पढ़ाया है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन के साथ यानी कि खुल के बातें की, ठीक है। ये भी फरमाया कि मैं तुम्हें किसी तदबीर और हिकमत अमली के साथ अपने पास रखूँगा। समझ आ रही है ना, परेशान नहीं होना। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आहिस्ता से अपने भाई बिन्यामीन के सामान में वो सोने का प्याला यानी कि जवाब प्याने के तौर पर इस्तेमाल होता था रख दिया था ना, जो पैमाने के तौर पर। जिस वक़्त प्याला ना मिला तो दफ्तर वालों ने शोर मचाया कि मिल नहीं रहा, तुम्हारे से पहले प्याला मौजूद था, जब तुम 11 आदमी आए ना वो गायब हो गया है, लिहाजा तुमने ही चोरी किया है, ये तुम्हारी शरारत है। उन्होंने कहा कि हम चोरी के लिए नहीं आए। उन्होंने कहा अगर वो प्याला तुम्हारे पास से निकले तो क्या सज़ा होगी। तो भाइयों ने कहा हमारी शरीयत का मसला ये है कि जो चोर हो उसको पकड़ कर ग़ुलाम बना लेना। कज़ालिका नजज़िज़ ज़ालिमीन इसी तरह हम ज़ालिमों को सज़ा देते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम भी यही चाहते थे। फ़बदा बिअउइयतिहिम अउई विआ उनकी जमाती है ना अउई, तो जिसका माना है सामान। बस इब्तदा की यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तलाशी लेने की उनके सामान से भाइयों की बोरियां खोली। तो क़ब्ल विआइ अख़ीही पहले अपने भाई के सामान से पहले इनमें पैमाना नहीं था। फिर अकीकी भाई की तलाशी ली। फिर क्या हुआ, फिर निकला इस पैमाने को अपने भाई के सामान से। भाई की बोरी खोली तो इससे पैमाना निकल गया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कज़ालिका किदना लियूसुफ इसी तरह हमने तदबीर बतलाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को। ये हुलिया अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने बतलाया। क्यों, मा कान लियख़ुज़ अख़ाहु नहीं थे वो के लेते अपने भाई को फ़ी दीनिल मलिकी इस बादशाह के कानून में। मिस्र के बादशाह रैयान बिन वलीद के कानून में वो भाई को नहीं रख सकते थे। समझ रही हैं इस बात को। उसका कानून ये था ना कि चोर ने जितनी चोरी की है उससे डबल कीमत इस पे डाल देते थे या मारते पीटते थे, रख नहीं रख सकते थे। और तो याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत में जितनी चोरी होती थी ना उसके मुताबिक इतनी देर ग़ुलाम बना कर रखते थे। और इस यूसुफ अलैहिस्सलाम का मकसद अपने भाई को अपने पास रखना था। इससे यह हुलिया किया गया। हुलिया के बारे में बड़ी तफसील आती है। अब मैं आपको मसाइल भी साथ साथ बताती जाती हूँ। हुलिया जायज़ भी है और हुलिया हराम भी है। ये नहीं कि हर वक्त हुलिया करते रहें। हुलिया जायज़ इस तरह है कि जिस हुलिये के ज़रिए अल्लाह ताला का कोई हक़ बातिल किया जाए या किसी बंदे का हक़ वसूल किया जाए वो हराम है, बड़ा सख्त गुनाह है। जिस हुलिये से कोई शायद जायज़ हो या हो जाए वो सही है। और बुखारी शरीफ की रवायत है हज़रत अमारा बिन अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला को हज़रत ने खैबर की ज़मीनों का यानी महसल बना कर भेजा। यहाँ वहाँ की पैदावार है वो लानी है, उसको साई भी कहते हैं ना, और महसल आमिल भी कहते हैं। वो जिस वक़्त अपनी मियाद पूरी करके आए वहाँ से यानी कि जनीब खजूर भी लाए। खैबर में बेशुमार किस्म की खजूरें होती थी। जितनी किस्म की खजूरें वहाँ होती थी ना इतनी मुल्क के किसी इलाके में नहीं होती थी। और जनीब खजूर का दाना बड़ा लंबा होता था, ये बहुत मीठी होती थी, इसमें गुठली भी बराए नाम होती थी। वहाँ के लोग तोहफ़े ताइफ में ये खजूरें देते थे ना, जिसकी अपनी नहीं होती थी ना वो दूसरों से 2 किलो खजूरें देकर 1 किलो ले लेते था। ये आम खजूरें 3 किलो देकर 1 किलो ले लेते थे। हज़रत अमारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब आए उन्होंने हज़रत की खिदमत में ये खजूरें पेश की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पहले ऐसी खजूरें नहीं देखी थी। हालांकि मदीना तैयबा में भी बेशुमार किस्म की खजूरें होती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अकुलु तमरिन हैबरा हकज़ा, ये खैबर की सारी खजूरें ऐसी होती हैं कि उसने कहा कि नहीं हज़रत ये तो बहुत अलग किस्म की और कीमती खजूर है, हम आम खजूर 2 किलो देकर ये 1 किलो लेते हैं ताकि तोहफ़ा यानी कि भेज सकें, ठीक है। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अव्वाह अव्वाह ऐनु अरबा, ये तो मेरा सूद है क्योंकि जिन्स बदले जिन्स की कमी पेशी के साथ सूद है और आला अदना के साथ इसमें तमीज़ नहीं होती है। तो आपने हुलिया बताया, ठीक है, इसको समझिए। ऐसा किया करो कि जो आम किस्म की खजूरें हैं ना वो बेचकर रकम ले लो और इस रकम के साथ जनीब खजूर ले लिया करो ताकि जिन्स के साथ जिन्स का तकाबल ना आए। इसी तरह एक मौके पे सज़ा देने के लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुलिया किया। वो इस तरह किया ना, एक शख्स बड़ा कमज़ोर था मगर उससे ज़िना का फ़िर सादर हो गया था। इंसान शैतान भला देता और था भी वो गैर शादीशुदा, उसको 100 कोड़े मारने थे।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا تو محسوس کیا یہ تو اتنے کوڑوں سے مر جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جھاڑو پکڑا جس کے 100 تنکے تھے تو اس کو مارا، پھر فرمایا اس طریقے سے سزا یہ اس کے لیے ہے، اوروں کے لیے نہیں ہے، کیونکہ جان نکالنی مقصود نہیں ہے، اس کو اگر کوڑے مارے جاتے تو وہ مر جاتا، سب کے لیے یہ قانون نہیں۔ تو اس وقت ہولیے کی بات میں آپ کو 2 جگہ سمجھائی، ہر جگہ یہ ہولیہ استعمال نہیں ہوگا، ہر جگہ قانون استعمال ہوگا۔ قرآن پاک میں حضرت ایوب علیہ السلام کی ایک ذکر ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی قسم کا نا، کہ ان کی جو بیوی کا نام رحمت بن فراخسین رحمہ اللہ تعالی تھا، بڑی خادمہ قسم کی بیوی تھی، اور ایک زمانہ تھا گھر میں ہزاروں لوگوں کا کھانا پکتا تھا، لوگوں کی آمد و رفت بھی رہتی تھی۔ پھر ایک وقت ایسے آیا کہ ایوب علیہ السلام بیمار ہو گئے، لیکن ان کے متعلق جو مشہور ہے کہ ان کی یعنی کہ کافی زیادہ ان کو بیماری لگی کوڑ شوڑ کی، تو اس پہ ڈال دیے، یہ غلط بات ہے، ان کے بدن پہ کیڑے پڑ گئے، یہ نیری خرافات ہیں، گناہ ہے، جھوٹ ہے۔ حقیقت کے ساتھ ان باتوں کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ان کو کسی نے یعنی کہ روڑی پر ڈالا اور نہ ان کے بدن پہ کیڑے پڑے۔ پیغمبروں کے جسم پہ ایسی کوئی بیماری پیدا نہیں ہوتی جو لوگوں کو نفرت کا باعث بن سکتی ہو، اور گھٹنوں کا درد کو کمر کا درد کہہ سکتی ہیں، اور درد یا بخار ہو گیا، یہ صحیح ہے۔ ایک موقع پر حضرت کے گھٹنوں کا اتنا شدید درد ہوا، آپ نے کھڑے ہو کے پیشاب کیا، بیٹھ نہیں سکے تھے، لیکن ایسی بیماری پیغمبر گنجا ہو، کانا ہو، ایسی کوئی بیماری پیغمبر پر نہیں آتی۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی رحمت سے کام میں کوتاہی ہوئی تھی، حضرت ایوب علیہ السلام نے قسم اٹھائی نا کہ میں تجھے 100 ڈنڈے ماروں گا، قسم تو انہوں نے اٹھا لی، مگر پھر خیال آیا کہ اس کو 100 ڈنڈے پڑے تو یہ مر جائے گی۔ سورۃ سواد میں آتا ہے، آیت نمبر یعنی کہ 44 میں موجود ہے، وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا، پکڑ لیے آپ اپنے تنکوں میں، پکڑ لے اپنے ہاتھ میں تنکوں کا گھٹا، فَاضْرِبْ وَلَا تَحْنَثْ، پس مارو اس کے ساتھ اور قسم میں جھوٹے نہ ہو۔ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو خود حلیہ بتایا، 100 تنکوں والا جھاڑو لے کر مارو، اسی طرح تمہاری قسم بھی پوری ہو جائے گی اور خدمت گار بیوی بھی مار سے بچ جائے گی۔ تو حلیہ کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے، کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے۔ ایسا حلیہ کہ جس سے کسی ناجائز چیز سے بچ جائے وہ درست ہے، لیکن حلیے کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا حق ضائع کرے یا بندے کا حق ضائع کرے یا بندے کا حق لے کے بڑا سخت گناہ ہے۔ تو فرمایا اس طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کو تدبیر بتلائی، ورنہ بادشاہ کے قانون کے مطابق بھائی کو نہیں رکھ سکتے تھے نا، الا ان یشاء اللہ، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو یعقوب علیہ السلام کی شریعت کے مطابق بھائی دلوا دیا، نرفع درجات من نشاء، ہم بلند کرتے ہیں درجے جس کے چاہتے ہیں، وفوق کل ذی علم علیم، اور ہر علم والے کے اوپر ایک جاننے والا ہے، ایک سے دوسرا زیادہ جاننے والا ہے، تیسرا اس سے زیادہ جاننے والا ہے، چوتھا اس سے زیادہ جاننے والا ہے، ایک سے یعنی ہر جاننے والا ہے، پروردگار زیادہ جاننے والا ہے، اس کا علم سب پر حاوی محیط ہے۔ جب بنیامین کے سامان سے پیالہ نکلا ہے تو قالو، بھائی کہنے لگے، ان یسرق، اگر اس بنیامین نے چوری کی، فقد سرق اخ اللہ، پس تحقیق چوری کی اس کے بھائی نے، من قبل، اس سے پہلے۔ جی ہاں، بھائی سے مراد یوسف علیہ السلام ہے، ان کا دودھ ہی چوروں کا ہے نا، کیونکہ ان کی والدہ علیحدہ تھی اور دوسروں کی والدہ علیحدہ تھی، وہ بھائی یوسف علیہ السلام کی چوری کیا۔ تفسیروں میں 2 باتیں آتی ہیں، ایک یہ کہ یوسف علیہ السلام کا نانا مشرک تھا، اس سے سونے کے بت بنائے ہوئے تھے جن کی وہ پوجا کرتا تھا، یوسف علیہ السلام نے بچپن میں وہ بت چرا کر توڑ دیے تاکہ ان کی پوجا نہ کی جائے۔ دوسری بات تفسیروں میں یہ لکھی ہوئی ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے اہل خانہ کو کہا ہوا تھا نا، کوئی مانگنے والا آئے تو خالی نہ جائے، اس زمانہ میں مانگنے والے بھی مستحق ہوتے تھے، دینے والے بہت یعنی کہ ابھی بہتر لوگ ہوتے ہیں نا۔ بہرحال مسئلہ بتاتے چلوں کہ آج مانگنے والے پیشہ ور مستحق نہیں ہیں، آج تو لوگوں نے مانگنے کا پیشہ بنایا ہوا ہے، ایسے لوگوں کو دینے سے نہ دینا بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ غریق رحمت کرے۔ حاجی سیف اللہ صاحب کو ان کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے ایسی عاجزی کی باتیں کی کہ سننے والا یہ سمجھا کہ واقعی یہ مستحق ہے۔ اس نے کہا کہ مجھے راول پنڈی کا یعنی فلاں جگہ کا کرایہ چاہیے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم تیری تلاشی لیتے ہیں، اگر تیرے پاس سے 50 روپے سے زیادہ نکلے تو ہم چھین لیں گے۔ اس نے اسی وقت دوڑ لگا دی نا، بعد میں کسی نے اس کو حساب کرتے ہوئے دیکھا تو اس کے پاس کئی 100 روپے نکلے، بہت پیسہ نکلا۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے گھر والوں کو کہا ہوا تھا نا کہ کوئی سائل خالی نہ جائے، تو اتفاق کی بات ہے کہ مانگنے والا آیا اور گھر میں یوسف علیہ السلام کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا، تو انہوں نے ایک مرغی یعنی کہ جویڑی موٹی سی تازی سی جو ہوتی ہے نا پکڑ کے اس کو دے دی، اور بھائی بڑے سخت مزاج تھے، جب گھر آئے تو مرغی کو چلتے پھرتے نہ دیکھا تو پوچھا کہ مرغی کہاں ہے، تو یہ خاموش تھے، محلے کے بچوں سے پوچھا تو انہوں نے بتایا یوسف علیہ السلام نے مرغی یعنی کہ پکڑ کر مانگنے والے کو دے دی ہے، تو اس کو انہوں نے چوری کے ساتھ تعبیر کیا، ٹھیک ہے۔
तीसरी बात तफसीर में ये लिखी हुई है, घर में एक अंडा पड़ा हुआ था, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो अंडा उठाकर किसी बच्चे को दे दिया। भाइयों ने कहा यहाँ अंडा था, वो नहीं मिल रहा, वो खामोश रहे। तो बाद में मालूम हुआ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उठाकर किसी बच्चे को दे दिया। ये थी वो चोरियाँ जिनका उन्होंने ताना दिया। फ़अस्रहा यूसुफ फ़ी नफ्सी, पस पोशीदा रखा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस मक़ूले को अपने दिल में, किसी से बहस नहीं की, तुम क्या कहते हो और मैंने क्या चोरी की। वालम युबदिहा लहुम, और ज़ाहिर नहीं किया उनके सामने, अभी उनके सामने यानी कि खुले नहीं, अपने हाल ज़ाहिर नहीं किया कि मैं यूसुफ हूँ, मैं यूसुफ हूँ। अगले दो रुकू में इंशाअल्लाह आएंगे, इसमें खोलेंगे वो मैं कौन हूँ और तुम कौन हो। तो क़ाला फरमाया, आन तुम शर्रुम मकानन, तुम बड़े हो दर्जे के लिहाज से, तुमने घर की बातें यहाँ शुरू कर दी हैं, ये बातें घर जाके करना, हमारे साथ प्याले की बात करो। ये मतलब भी बयान करते हैं कि उन्होंने दिल में कहा कि तुमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाप से चुरा कर बेच दिया, उसका तुम्हें ख्याल नहीं, वो अंडा तुम्हें याद है, और उसके सामने ये बात ज़ाहिर नहीं की। वल्लाहु आलमु बिमा तसिफून, अल्लाह ताला खूब जानता है जो कुछ तुम बयान करते हो। कालू, वो कहने लगे, या अय्युहल अज़ीज़, ए अज़ीज़ मिस्र। ये इसलिए कहा ना कि उस वक़्त उनका ओहदा वज़ीर आज़म का था। इन्न लहू अबन शैखन कबीरा, बेशक इस बनियामीन का वालिद बहुत बुरा है। फ़ख़ुज़ अहदना मकानहु, बस ले ले हम में से किसी एक को उसकी जगह, और उसको छोड़ दे, उसके साथ वालिद का बड़ा प्यार है। और अगर ये न गया तो वालिद पर बड़ा सदमा गिरेगा। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, बेशक हम आपको देखते हैं नेकी करने वालों में से। क़ाला, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, माअज़ल्लाह, अल्लाह ताला की पनाह, आन नाख़ुज़ इल्ला मन वजदना मताअना इंदहु, ये कि हम लेंगे मगर उसको कि पाया है हमने अपने सामान उसके पास। यहाँ देखो चोरी का लफ्ज़ नहीं है, समझ आ रही है। फरमाया बल्कि वजदना, फरमाया जिसके पास हमने अपना सामान पाया है, जिसके पास हमारा प्याला था उसी को रखेंगे, दूसरों को नहीं, यही हमारा मकसूद है, और कोई पेशकश न करो। इन्ना इज़ल ज़ालिमून, बेशक उस वक़्त हम ज़्यादती करने वाले होंगे जबकि उसकी बजाय किसी और को रखेंगे, और करे कोई भरे कोई, लिहाजा ऐसा नहीं हो सकता।